ईरानी सुप्रीम लीडर और सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने बाबरी मस्जिद पर दबंग फैसला सुना दिया। जैसे भारतीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले की धज्जियां उड़ गईं। नरेंद्र मोदी और आरएसएस के गुंडों के ताबूत में आखिरी कील ठोक दिया गया। सऊदी वलीअहद ने अरब को भारतीयों के लिए जहन्नुम बना डाला। बाबरी मस्जिद हमेशा इस्लाम का किला रहेगा। अगर यहाँ राम मंदिर की तामीर का इफ्तिताह किया गया तो हाथ काट देंगे। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का मोदी को दो टोक पैगाम। ईरानी सुप्रीम लीडर ने भारत को रेजा करने का हुक्म जारी कर दिया। खamenei का मुसलमानों को मुत्तहिद होने का हुक्म। मोदी की बाबरी मस्जिद पर की गई सियासत का पोल खुल गया। तमाम इस्लामी ममालिक का अयोध्या को मैदान जंग में तब्दील करने का ऐलान। वीडियो के आखिर में बताएंगे कि बाबरी मस्जिद की तारीख क्या है और क्यों हिंदुत्व के पैरोकार इस पर अपना कब्जा जमाने की कोशिश कर रहे हैं। इस टॉपिक का आगाज़ करने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। नाज़रीन, सऊदी वलीअहद और ईरानी सुप्रीम लीडर ने बाबरी मस्जिद पर अपना फैसला सुना दिया। अयोध्या के मुसलमानों को दोनों रहनुमाओं का खुला पैगाम। भारतीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। मोहम्मद बिन सलमान यानी MBS ने मुसलमानों को किसी भी हद तक जाने की ताकीद कर दी। राम मंदिर की बुनियाद रखना नरेंद्र मोदी के ताबूत में आखिरी कील साबित होगा। MBS ने मोदी के साथ अपने तमाम ताल्लुकात को पसपुश्त डाल दिया। राम मंदिर की तामीर के जवाब में MBS ने ऐसा इकदाम कर दिया कि मोदी की जान जोखिम में पड़ गई। तमाम भारतीयों को अरब ममालिक में ही यरगमाल बनाने का ऐलान। सऊदी वलीअहद ने मोदी की हर खुशी को गम में तब्दील कर दिया। मुसलमानों के खून में लथपथ मोदी तमाम इस्लामी ममालिक के निशाने पर आ गया। सऊदी वलीअहद ने बाबरी मस्जिद को तामीर करवाकर इस्लाम का अलम बुलंद करने का इंदिया जारी कर दिया। नरेंद्र मोदी और उसके हिमायतियों की चीखें सरहद पार सुनाई देने लगीं। मुसलमानों के मुक़द्दस मकामात की हिफाजत करना हमारी जिम्मेदारी है। अगर मोदी ने किसी भी किस्म की जारियत की कोशिश की तो भारत की ईंट से ईंट बचा देंगे। MBS के दबंग ऐलान ने मुसलमानों के लिए उम्मीद का नया चिराग रोशन कर दिया। अयोध्या में बरसों से बाबरी मस्जिद को शहीद करने की कोशिशें नाकाम हो गईं। मोदी की बाबरी मस्जिद पर की गई सारी सियासत का पोल खुल गया। राम मंदिर की तामीर के खिलाफ तमाम इस्लामी ममालिक को भारत के खिलाफ जंग पर तैयार कर दिया। मोदी की कोई भी चालाकी और सरमायाकारी उसके काम न आई। ईरान ने इस्लाम दुश्मन मोदी का गला दबा दिया। पहले तारीखी माहदे से आउट किया और अब राम मंदिर की मुखालफत कर दी। ईरानी सुप्रीम लीडर ने उम्मत मुसलमा को जिहाद करने की ताकीद कर दी। नरेंद्र मोदी किसी भी गलत फहमी में ना रहे। अगर राम मंदिर की बुनियाद रखी तो इसके जवाब में भारत पर 1000 रॉकेट दागे जाएंगे। ईरानी सुप्रीम लीडर ने मुसलमानों को एक मरतबा फिर से सहारा दे दिया। 5 अगस्त आते ही मोदी के गिर्द घेरा तंग कर दिया गया। मोदी के तमाम नज़रियात का जनाजा निकल गया। ईरानी सुप्रीम लीडर ने अपना फ़र्ज़ अदा करते हुए मुसलमानों की इमदाद का ऐलान कर दिया। ईरानी सुप्रीम लीडर की मुसलमानों को बाबरी मस्जिद पर सख्त पहरा देने की ताकीद। दुनिया की कोई भी ताकत मुसलमानों को ज़ेर नहीं कर सकती। ईरानी सुप्रीम लीडर के दबंग ऐलान ने भारतीय ऐवानों की बोलती बंद कर दी। बाबरी मस्जिद को राम मंदिर में तब्दील करना मोदी की जान को ख़तरा बन गया। नाज़रीन, सऊदी वलीअहद और ईरानी सुप्रीम लीडर ने नरेंद्र मोदी के सारे नज़रियात की धज्जियां उड़ाती हैं। अयोध्या में मुस्लिम अक्सरियती आबादी के हकूक़ को पामाल करने पर दोनों ममालिक ने जंग का तिबल बजा दिया। MBS और ईरानी सुप्रीम लीडर ने 180 करोड़ से ज़ायद मुस्लिम आबादी वाले शहर अयोध्या में अराजी तनाज़े केस, हिंदुस्तानी शहरियत एक्ट और भारतीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर तनकीद की। द हिंदू की एक रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी वलीअहद ने एक बयान में कहा कि ये हिंदुस्तान में मुस्लिम अक़लियत को मुतासर करने के लिए गुज़श्ता सालों में जो भी इक़दाम किए गए हैं वो किसी भी सूरत काबिल कबूल नहीं है। हालिया पेश हफ्तों में मुसलमानों के मुक़द्दस मकामात को पामाल करने और कश्मीर की खुसूसी हैसियत को तब्दील करने की सरतोड़ कोशिशें की गई हैं। सऊदी वलीअहद ने अक़वाम मुत्तहिदा के बाद दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी बैनुल हुकूमती तंजीम OIC को भी फौरी इक़दाम करने पर जोर दिया। बयान में MBS ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर को इम्तियाजी सलूक के ख़िलाफ़ इस्तदा में कहा गया कि सऊदी अरब और ईरान ने मुस्लिम अक़लियत की हिफाजत और हिंदुस्तान में इस्लामी मुक़द्दस मकामात के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन इक़दाम उठाया है और आइंदा भी किसी कुर्बानी से गुरेज नहीं किया जाएगा। इस सिलसिले में इन उसूलों और ज़िम्मेदारियों के बरखिलाफ़ कोई भी इक़दाम मज़ीद तनाव का बाइस बन सकता है और इससे पूरे खित्ते में अमन व सलामती पर संगीन मुज़म्मरात पड़ सकते हैं। सऊदी वलीअहद ने कहा कि हिंदुस्तान में मुस्लिम अक़लियत को मुतासर करने वाले हर काले कानून को नाफिज किया जा रहा है। MBS ने एक ट्वीट में कहा कि शहरियत के हकूक़ और बाबरी मस्जिद मामला दोनों से मुतल्लिक़ हालिया पेशरफ्तें भारत को बड़े ख़तरे से दो चार कर सकती हैं।
اگر نریندر مودی نے وقت پر ان کو ختم نہ کیا تو ساری مسلم دنیا بھارت کے خلاف اعلان جنگ کر کے تیار ہو چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر میں انسانی حقوق کی پامالی پر عالمی ممالک بھی خاموش ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر اور بھارت میں مسلمانوں کے ساتھ سلوک پر عالمی مذہبی کمیٹی کی خاموشی ایک المیہ ہے۔ MBS نے کہا کہ سعودی عرب کی جانب سے کشمیری مسلمانوں کی تمام تر کوششوں کو مزید تیز کریں گے۔ ناظرین، مودی سرکار کے پکے اور سچے دوست سعودی ولی عہد نے میر نریندر مودی کے لیے زمین تنگ کرنا شروع کر دی۔ سعودی ولی عہد نے نریندر مودی کی انتہا پسندی کا جواب دینے کا اعلان کر دیا۔ کشمیر کے بعد بابری مسجد کی حیثیت کو تبدیل کرنا نریندر مودی کو دنیا بھر میں اکیلا کرنے کے لیے زبردست اقدام ثابت ہوا۔ سعودی ولی عہد نے مودی کی ہندو انتہا پسندی کا توڑ نکال لیا۔ عرب ممالک میں بھارتی عوام کے خلاف زبردست کریک ڈاؤن شروع کر دیا گیا۔ نریندر مودی کی عرب ممالک کے ساتھ کوئی بھی پینگیں کام نہ آئیں۔ عالمی ممالک کے سامنے چمکائی گئی ساری سیاست خاک میں مل گئی۔ سعودی عرب نے بابری مسجد کے معاملے پر مودی سرکار اور بھارتی فوج کو للکار دیا۔ سعودی عرب بابری مسجد کی حفاظت کرنے کا اعلان۔ محمد بن سلمان نے مودی کو بابری مسجد کے متعلق بھارتی مسلمانوں کے دل جیت لیے۔ مودی کو بابری مسجد کو رام مندر میں تبدیل کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ MBS نے ہر حال میں رام مندر بنانے کی مخالفت کر دی۔ پانچ اگست آتے ہی مسلم دنیا کے تمام تر رہنما میدان میں اتر آئے۔ نریندر مودی کے لیے بھارت کو ہی اس کے لیے میدان جنگ میں تبدیل کر دیا۔ سعودی ولی عہد نے بھارت میں مقیم تمام تر مسلمانوں کی ہر طرح سے مدد کا اعلان کر دیا۔ اگر بابری مسجد کی حیثیت کو تبدیل کیا گیا تو سعودی ولی عہد نے کون سی بڑی وارننگ جاری کر دی۔ سعودی ولی عہد نے مسلمانوں کی زمین سے بھارت کے نشانات مٹانے کی تاکید کر دی۔ ناظرین، جہاں سعودی ولی عہد نے مسلمانوں کی بقا کا بیڑا اٹھا لیا ہے، ساتھ ہی ساتھ ایرانی سپریم لیڈر نے بھی مسجد اقصیٰ اور بابری مسجد کا بیڑا اٹھا لیا ہے۔ جب ان سے متعلق کسی ملک یا سربراہ کی جانب سے بات کی جاتی ہے تو عالمی سطح پر نہ صرف اس کی کوریج ہوتی ہے بلکہ اس پر بحث بھی شروع ہو جاتی ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر نے اعلان کیا ہے کہ بابری مسجد کو ہر حال میں بحال کیا جائے اور یہاں ایک بار پھر مسلمان نماز ادا کریں۔ انہوں نے کہا کہ بابری مسجد کی رونقیں بحال کرنا اور اس کی حیثیت کو تبدیل کرنے سے روکنا ان کی ذمہ داری ہے اور وہ کسی بھی صورت اپنے فرض سے دستبردار نہیں ہوں گے۔ انہوں نے اپنے بیان میں کہا کہ بطور ایٹمی طاقت ایران کسی بھی مہم جوئی کا جواب دینے کی صلاحیت رکھتا ہے، وہ مسلمانوں کے قیمتی مقدس مقامات پر آنچ بھی نہیں آنے دے گا۔ انہوں نے کہا کہ پورا عالم اسلام اس وقت نریندر مودی کی بربریت کے خلاف اعلان جنگ کر چکا ہے اور تاریخ مسلمانوں کے عروج اور غصے کی گواہ ہے۔ سفارتی اور معاشی محاذ پر بھارت کو تباہ برباد کرنے کے بعد ایران نے بھارت میں موجود بابری مسجد کی بحالی کا بھی بیڑا اٹھا لیا ہے، جس سے مودی سرکار کے ہوش اڑ گئے ہیں۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے بھارت کو صفحہ ہستی سے مٹانے کا اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ بھارت میں شہید کی گئی بابری مسجد کو ہر حال میں بحال کیا جائے گا۔ وہاں پر مسلمان پھر سے نمازیں ادا کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ بابری مسجد کو شہید کر کے کروڑوں مسلمانوں کی دل آزاری کی ہے، اس کی شہادت کا ہر حال میں بدلہ لیا جائے گا۔ بھارت کا مسلمانوں کے مذہبی مقامات کی بے حرمتی اور پامالی کی ہرگز اجازت نہیں دیں گے۔ بھارت میں عنقریب اسلام کا بول بالا ہوگا اور مسلمان اکثریت والے علاقوں میں مسلمانوں کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ پچھلے سال بھارتی سپریم کورٹ کی جانب سے بابری مسجد کے خلاف فیصلہ سامنے آیا تھا، جس سے بھارت سمیت دنیا بھر کے مسلمانوں میں تشویش کی لہر دوڑ گئی تھی اور دنیا بھر سے اس فیصلے کے خلاف آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی تھیں۔ اب ایک بار پھر پاکستان کی جانب سے اس معاملے کو اٹھایا گیا ہے کیونکہ دنیا عالمی وبا سے نبرت آزما ہے، جبکہ نریندر مودی نے بابری مسجد کی جگہ رام مندر کی تعمیر شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ پاکستان نے دبنگ اعلان کرتے ہوئے کہا کہ بابری مسجد کی جگہ رام مندر کی تعمیر بھارت میں ہندوتوا ایجنڈے کو بے نقاب کرتا ہے۔ 9 نومبر 2019 کو بابری مسجد سے متعلق سپریم کورٹ کا فیصلہ ایک متنازع فیصلہ تھا جس نے انصاف کے تقاضوں کی دھجیاں اڑا دی تھیں۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان نے شہریت ترمیمی بل اور نئی دلی فسادات میں مسلمانوں کے قتل عام پر گہری تشویش کا اظہار کیا۔ پاکستان نے بھارتی سپریم کورٹ کے فیصلے کو متنازع اور غلط قرار دیا ہے۔ ناظرین، مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا YouTube چینل سبسکرائب کر لیں۔